जिसके पास जौ की 5 रोटियां और 2 मछलियां हैं, लेकिन ये इतने लोगों के लिए नाकाफी हैं। यीशु ने लोगों को बिठाने के लिए कहा। उसने वो रोटियां और मछलियां लीं और खुदा का शुक्र अदा किया। फिर उसने लोगों को उस रोटी और मछली से जिस कदर वो चाहते थे खिलाया। यीशु ने लोगों से कहा, फानी खुराक के लिए मेहनत न करो, बल्कि उस खुराक के लिए जो हमेशा की जिंदगी तक बाकी रहती है। जिंदगी की रोटी मैं हूं। जो मेरे पास आए वो हरगिज भूखा ना होगा। तस्वीर नंबर 7। यीशु पानी पर चलता है। जब लोग सैर हो चुके तो यीशु ने शागिर्दों से घर चलने को कहा। यीशु खुद दुआ करने के लिए उनसे अलग हो गया। उसके शागिर्द झील पार करने के लिए कश्ती में सवार हो गए। उस वक्त अंधेरा छा गया और झील में एक खौफनाक तूफान आ गया। तब यीशु पानी पर चलता हुआ उनके पास आया। वो बहुत डर गए। उनका ख्याल था कि यीशु कोई रूह है। यीशु ने उनसे कहा, ये मैं हूं, डरो मत। वो कश्ती में सवार होकर उनके पास आ गया और तूफान थम गया। दोस्तों ने दोबारा जान लिया कि यीशु में खुदा की कुदरत है। तस्वीर नंबर 8। अंधे की बीनाई वापस आ गई। वहां एक जन्म का अंधा था। यीशु के दोस्तों ने ख्याल किया कि अंधापन खुदा की तरफ से सजा है, लेकिन यीशु ने उनसे कहा, यह आदमी एक खास मकसद के लिए अंधा पैदा हुआ था, ताकि लोग खुदा की शिफा बख्श कुदरत को देख सकें। यीशु ने जमीन पर थूका और थूक से मिट्टी सानी और उसने मिट्टी अंधे की आंखों पर लगा दी। तब यीशु ने उससे कहा, जा अब धो ले। उसने जाकर धोया और बीना होकर वापस आया। दोस्तों, हम रूहानी तौर पर अंधे हैं। हम खुदा की राहें नहीं देख सकते, लेकिन यीशु ने कहा, दुनिया का नूर मैं हूं। जो मेरी पैरवी करेगा वो अंधेरे में न चलेगा, बल्कि जिंदगी का नूर पाएगा। तस्वीर नंबर 9। यीशु ने लाजर को जिंदा किया। यीशु लाजर और उसकी 2 बहनों मरियम और मरथा से बहुत प्यार करता था, लेकिन जब लाजर बीमार हुआ तो यीशु फौरन उसके पास नहीं गया। कुछ दिनों के बाद यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा कि लाजर मर गया है। मैं खुश हूं कि मैं वहां नहीं था। इससे मुझ पर तुम्हारा ईमान मजबूत होगा। लेकिन आओ अब हम उसके पास चलें। जब यीशु वहां आया तो लाजर को कब्र में रखे 4 दिन हो गए थे। दोनों बहनें बहुत गमगीन थीं, क्योंकि यीशु उसे शिफा देने के लिए नहीं आया था। लेकिन यीशु ने कहा, तुम्हारा भाई जी उठेगा। उसने लोगों से कब्र खोलने के लिए कहा। तब उसने बुलंद आवाज से पुकार कर कहा, आए लाजर निकल आ। और कफन में लिपटा हुआ लाजर कब्र से बाहर आ गया। जो कोई यीशु पर ईमान लाएगा वो हमेशा जिंदा रहेगा, खाह वो जिस्मानी तौर पर मर ही क्यों ना जाए। क्या आपको इसका यकीन है? तस्वीर नंबर 10। यीशु ने सलीब पर जान दी। यीशु ने अपने कामों से साबित कर दिया कि वो खुदा का बेटा है, लेकिन यहूदी सरदार उससे हसद करते थे
وہ اسے ہلاک کر دینا چاہتے تھے۔ یسوع نے اپنے دوستوں سے کہا کہ اس کا مرنا ضروری ہے، تبھی وہ اپنا روح ان کی مدد کے لیے بھیج سکتا ہے۔ صرف یہی ایک طریقہ تھا جس کے سبب وہ آدمیوں اور عورتوں کو واپس خدا کے پاس لا سکتا ہے۔ یسوع کے ایک شاگرد یہودا نے اسے دھوکہ دیا۔ اس نے یسوع کو یہودیوں کے ہاتھ بیچ دیا۔ انہوں نے جا کر یسوع کو گرفتار کر لیا۔ پترس اور دوسرے حواری بھاگ کھڑے ہوئے۔ حاکم کو یسوع میں کوئی عیب نظر نہ آیا، لیکن یہودی چلائے، اسے صلیب دے، اسے صلیب دے۔ چنانچہ انسانوں نے خدا کے کامل بیٹے کو ہلاک کر دیا۔ اس کے ساتھ دو مجرم بھی اپنے جرم کی وجہ سے ہلاک ہوئے، لیکن یسوع نے اپنے آپ کو ہماری خاطر قربان کر دیا۔ تصویر نمبر 11۔ مریم مگدلینی یسوع کی قبر پر۔ یسوع کی نعش قبر میں پڑی تھی۔ قبر کے منہ پر ایک پتھر رکھا ہوا تھا۔ تیسرے دن مریم مگدلینی یسوع کی قبر پر گئی۔ قبر کا پتھر لڑھکا ہوا تھا اور یسوع کی نعش وہاں موجود نہ تھی۔ مریم رونے لگی۔ اس نے قبر کے اندر جھانک کر دیکھا۔ دو فرشتے اس جگہ بیٹھے تھے جہاں یسوع کی نعش پڑی تھی۔ تب یسوع نے ظاہر ہو کر مریم سے کہا، تم کس کی تلاش میں ہو؟ مریم سمجھی وہ باغبان ہے۔ اس نے اس سے یسوع کی نعش کے متعلق دریافت کیا۔ یسوع نے اس سے کہا، مریم۔ اس نے فوراً جان لیا کہ یسوع زندہ ہے۔ یسوع نے اس سے کہا، میرے دوستوں سے جا کر کہو کہ میں زندہ ہوں۔ موت زندہ خدا کے بیٹے پر غالب نہیں آ سکی۔ تصویر نمبر 12۔ یسوع اپنے دوستوں کو دکھائی دیا۔ آسمان پر جانے سے پہلے یسوع نے ایک اور معجزہ کیا۔ ایک رات اس کے دوست مچھلیاں پکڑنے گئے، لیکن ایک بھی مچھلی ان کے ہاتھ نہ لگی۔ جیسے ہی صبح نمودار ہوئی، کنارے پر ایک آدمی ان پر ظاہر ہوا۔ اس نے انہیں وہ جگہ بتائی جہاں وہ جال ڈال کر مچھلیاں پکڑ سکتے تھے۔ تب دوستوں کو احساس ہوا کہ وہ آدمی یسوع ہے۔ یسوع نے ان سے کہا، آؤ کھانا کھائیں۔ اور جب کھانا کھا چکے تو اس نے ان سے باتیں کیں۔ جب یسوع گرفتار ہوا تھا تو پترس بھاگ کھڑا ہوا تھا، لیکن اب یسوع نے پترس سے کہا، میرے پیچھے آ۔ اس نے پترس سے مزید کہا کہ میرے لوگوں کی نگہبانی کر اور انہیں میرے متعلق بتا۔ یسوع چاہتا ہے کہ تمام انسان اس کے کاموں کے متعلق سنیں، تاکہ وہ ایمان لائیں کہ یسوع خدا کا بیٹا ہے، پھر وہ بھی اس کی پیروی کر کے ابدی زندگی پا سکتے ہیں۔